Assalamu alaikum dear students. Today in this video we will discuss the rest part of chapter number 4 of your English book Musa Ali's Camel. Dear students, see page number 44. Let's begin. Sama was surprised to see the camel cough in the company of a boy. Dikshit Dolma, pointing towards the boy, said, "Look he is Musa Ali." समा एक ऊंट के बच्चे को एक लड़के के साथ देख के हैरान हुई। दीक्षित दोलमा ने लड़के की तरफ इशारा करके कहा, देखो ये मूसा अली है। After exchanging pleasantries, Dolma asked Musa Ali to tell them something about the Bactrian camel. एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करने के बाद दोलमा ने मूसा अली से कहा कि हमें बैक्टीरियन कैमल के बारे में कुछ बताओ। Musa Ali asked them to accompany him along with his camel cough into the vicinity of his village Diskit, where a group of wild Bactrians were present. मूसा अली ने उनसे कहा कि मेरे साथ चलो। उसने ऊंट के बच्चे को अपने साथ लिया और उन्हें अपने गांव दिस्कित के पास एक जगह लेके गया जहां पे बहुत सारे जंगली बैक्टीरिया ऊंट मौजूद थे। डियर स्टूडेंट्स, अब हम पहले आगे जाने से पहले हम बैक्टीरियन ऊंट के बारे में यहाँ हमने पढ़ा, उसके बारे में हम कुछ जानेंगे कि ये ऊंट जो है ये दिखता कैसा है, रहता कहाँ पे है और इन हार्श क्लाइमेट्स में ये कैसे सर्वाइव करता है। जो बैक्टीरियन ऊंट है इसका जो आम नाम है, जिसको कॉमन नेम हम कहते हैं, वो कैमल है या बैक्टीरियन कैमल, लेकिन जोलॉजिकली इसका नाम जो है जोलॉजिकल नेम दैट इज़ कैमलस बैक्टेरियंस। ये एक हर्बीवोर है। ये ज़्यादातर घास प्रेफर करता है यानी घास खाता है और श्रब्स यानी छोटे छोटे प्लांट्स भी खाता है, बट विल ईट ड्राई वेजिटेशन और ड्राई वेजिटेशन भी यानी सूखी हुई घास प्लांट्स वगैरह वो भी खा लेता है। एंड सॉल्टी बुशेस, जो झाड़ियाँ होती हैं नमकीन झाड़ियाँ, वो खाता है। जो बाकी यूजुअली बाकी मैमल्स जो होते हैं वो उन झाड़ियों को नहीं खाते हैं, लेकिन ये कैमल उनको भी खाता है। हैबिटेट, रहता कहाँ पे है? स्टीप ग्रॉसलैंड्स, मैनली वैलीज एंड कैनियंस इन माउंटेनस एरियाज। ये ग्रॉसलैंड्स में रहता है, स्टीप ग्रॉसलैंड्स में जो ढालान पे हो यानी उतराई जिनमें हो, और वैलीज़ में रहता है, कैनॉन्स में रहता है यानी पहाड़ों के बीच ज़्यादा प्रेफर करता है रहना, माउंटेनस एरियाज़ में रहता है। ए फ्यू वाइल्ड हर्ड्स एग्जिस्ट इन नुब्रा, इनके यानी बैक्टीरिया कैमल जो है इनके कुछ ग्रुप्स ही नुब्रा में पाए जाते हैं। डिस्क्रिप्शन, लेंथ जो इस कैमल की है नियर अबाउट 10 फीट है, हाइट 7 फीट है, वेट नियर अबाउट इसका होता है 1500 पाउंड्स दैट इज़ 680 kgs। नियर अबाउट 1500 पाउंड्स नियर अबाउट 680 kgs होता है इसका वेट। लाइट टू डार्क ब्राउन कोट, शॉर्ट इन समर विद थिन मेन्स ऑन चिन, शोल्डर, हाइंड लेग्स एंड हम्प्स। कोट जो इसका है, फर जो है वो ब्राउन कलर का होता है। समर में जो इसका कोट होता है वो शॉर्ट होता है यानी फर जो होता है वो शॉर्ट होता है। विद थिन मेन्स ऑन चिन, यानी ज़्यादा थिन कहाँ कहाँ पे होता है? चिन पे होता है थिन, शोल्डर्स पे, हाइंड लेग्स पीछे वाली टांगों पे, और हम्प्स पे यानी विंटर कोट लॉन्गर, थिकर एंड डार्कर। लेकिन जो विंटर का कोट होता है, फर होता है, वो लॉन्ग होता है, थिक मोटा होता है और डार्कर होता है यानी कलर उसका डार्क होता है। जितना डार्क कलर होगा वो ज़्यादा लाइट एब्जॉर्ब करते हैं और उनको वार्मथ मिलती है। तो समर में जो कोट है इनका जो फर है वो शॉर्ट होता है ताकि ज़्यादा गर्मी इनको महसूस ना हो।
The Bactrian camel is originally a native of Mongolia where it's called. जो बैक्टीरियन कैमल है ये एक्चुअली मंगोलिया का है, ओरिजिनली मंगोलिया का है, और वहाँ पे इसको कहते हैं हफ्तकी, यानी इसका दूसरा नाम है. However, it's also found in remote areas of Gobi and Taklamakan deserts in Mongolia and China, where it is heavily hunted for its hide and meat. اور یہ پایا جاتا ہے دور دراز علاقوں میں، منگولیا اور چائنا کے دور دراز علاقوں میں. کہاں کہاں پہ؟ گوبی اور تکلا مکان کے ریگستانوں میں پایا جاتا ہے، جہاں پہ اس کو زیادہ تر عموماً ہنٹ کیا جاتا ہے، شکار اس کا کیا جاتا ہے اس کے ہائیڈ کے لیے، یعنی اس کی سکن لیدر کے لیے، جس کو پھر لیدر بنتا ہے، اور میٹ کے لیے. It is interesting to know that most of the transport across the Karakoram and Silk Route was on the double-humped Bactrian camel because of its outstanding performance on the mountains and desert trails. یہ جاننا دلچسپ ہوگا کہ کوراکرم اور سلک روٹس جو راستے ہیں ان پہ جو ٹرانسپورٹ جو لے جایا جاتا ہے سامان وغیرہ، وہ وہاں پہ گاڑیاں وغیرہ تو زیادہ نہیں چلتی ہے، تو وہاں پہ ڈبل ہمپڈ بیکٹیرین کیمل پہ ہی لوگ سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں. کیوں؟ اس کی پرفارمنس کی وجہ سے. ان ماؤنٹینز پہ چڑھنا، ان ڈیزرٹس میں چلنا صرف ایک بیکٹیرین کیمل ہی کر سکتا ہے. اس کی پرفارمنس وہاں پہ بہت اچھی ہے، تو ٹرانسپورٹ کے لیے اسے ہی وہاں پہ یوز کیا جاتا ہے. The Bactrian camel is one of the best prepared mammals for the harsh extremes of the desert. بیکٹیرین کیمل جو ہارش ایکسٹریمز جو ہوتے ہیں، ہارش کلائمیٹس ہوتے ہیں ڈیزرٹس میں، ان کے لیے بیسٹ سوٹڈ ہے بیکٹیرین کیمل. ایک تو یہ وہاں پہ جو اسکارچنگ ہیٹ ہوتی ہے، تپتی دھوپ، وہ فیس کر پاتا ہے. چلنگ کولڈ، تھر تھراتی ہوئی سردی جو ہوتی ہے اس کو بھی یہ فیس کر پاتا ہے. اور ابو آل اسکیرسٹی آف فوڈ اینڈ واٹر، ریگستانوں میں زیادہ تر غذا ان کو نہیں ملتا ہے اور پانی کی بھی قلت رہتی ہے. تو یہ اینیملز جو ہے، یہ بیکٹیرین کیمل جو ہے، یہ اچھے سے ان کنڈیشنز میں سروائیو کر پاتا ہے جہاں پہ باقی جو اینیملز ہے وہ ہار مان جاتے ہیں. لیکن جو بیکٹیرین کیمل ہے، جس کو ہم ہفتہ کی بھی کہتے ہیں، یہ اچھے سے ان سچویشنز کو فیس کر پاتا ہے. دا کیمل کین کور اراؤنڈ 50 کلومیٹرس اے ڈے. یہ بیکٹیرین کیمل جو ہے یہ لگ بھگ 50 کلومیٹر ایک دن میں چل سکتا ہے. The camel's long narrow nostrils and dense eyelashes efficiently prevent damage from sandstorms. اس کے جو نوسٹرلز ہوتے ہیں، یعنی نتنے جو ہوتے ہیں، تو وہ نیرو ہوتے ہیں، تنگ ہوتے ہیں. آئی لیشز اس کی جو ہوتی ہے وہ ڈینس ہوتی ہے، گھنی ہوتی ہے، تاکہ جو سینڈ سٹارمز یوزولی ڈیزرٹس میں آتے ہیں تو اس سینڈ سے اس کو کوئی نقصان نہ پہنچے. تو وہ چیزیں جو ڈینس آئی لیش اور نیرو نوسٹرلز ہے وہ ان کو اس سے بچاتی ہے. اٹ سویٹس اینڈ یورینیٹس لٹل. پسینہ بھی اس کو کم آتا ہے اور یورینیٹ بھی یہ کم کرتا ہے، یعنی پیشاب وغیرہ کم کرتا ہے. دس پروموٹنگ ریزسٹنس ٹو تھرسٹ. تو اس وجہ سے کیا ہوتا ہے، اس کو زیادہ پیاس نہیں لگتی ہے. تو یہ جو ہے بیکٹیرین کیمل یہ بیسٹ سوٹڈ ہے ڈیزرٹ ایریاز کے لیے، اور جہاں پہ ایکسٹریم کلائمیٹس دیکھے جاتے ہیں. تو یوزولی لداخ میں یا منگولیا یا چائنا کے ڈیزرٹس میں ایکسٹریم کلائمیٹس ہوتے ہیں، تو یہ والا کیمل جو ہے یہ وہاں پہ بیسٹ سوٹڈ ہے فار ٹرانسپورٹ اینڈ آل دوز تھنگس. ریسٹ ٹاپک ہم کل ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.